नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, बावाज़े बुलंद सलवात पढ़ी। अब मैं मुल्तमिस हूँ ज़ाकिर अहले बैत जनाब ज़हीर अब्बास जाफ़री साहब से कि वो आपको फ़ज़ाइल मसाइब मोहम्मद व आले मोहम्मद बयान फरमाएँ। उनके बाद मुल्क पाकिस्तान की दो नामवर हस्तियाँ ज़ाकिर अहले बैत जनाब तनवीर अब्बास साहब मंडी बहाउद्दीन साहब तशरीफ़ ला चुके हैं और हरफ़ आखिर के तौर पे मुल्क पाकिस्तान के नामवर हस्ती बैन अक़वामी शोहरत याफ्ता जनाब फरहान अली वारिस साहब अपने मखसूस अंदाज में नुहा ख़ानी करेंगे, मौला को फुर्सा देंगे। और अब मैं मुल्तमिस हूँ ज़ाकिर अहले बैत जनाब ज़हीर अब्बास जाफ़री साहब से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व यतहिरकुम तत्हीरा। सल्लल्लाहु पढ़ो मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहि सलातु वस्सलाम सल्वातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति मा फी कुल्लि साअ मिन सादिल लैल वन नहार वलियम व हाफ़िज़ा व काइदम व नासिरा व दलीलन व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअम व तुमत्तिउ फ़ीहा तवीला। या रब्ब मोहम्मद व आले मोहम्मद रब्बि सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रज आले मोहम्मद। बारिलातुन वास्ते मोहम्मद व आले मोहम्मद, इज्जत व ज़मत मेरे बादशाह माना पुरखलूस एहतमाम अपनी बारगाह शर्फ़ कबूल फरमा। मेरे इंतहाए वाजिबुल मकाम सैयद सरदार पीर मुर्शद पीर सैयद ज़ीशान अब्बास हमदानी बादशाह, पीर मुर्शद पीर अख्तर शाह बादशाह और मातमी संगत सदाए महदीदी पुरखलूस ड्यूटी मुसल्ला इबादत सजदा ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद खालिक अपनी बारगाह शर्फ़ कबूल फरमाए। जी माशाल्लाह, बड़ा अच्छा खूबसूरत माहौल माशाल्लाह शिया सुन्नी हजरात मिल के इस ज़िक्र पाक का एहतमाम किया गया है। तो मालिक उजाई वसन जिते ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद होता है। मेरे बादशाह पीर आबिद शाह सरकार और पूरी संगत मालिक सिवाय मजलूम करबला दे को गम न दिखाए। मालिक ज़िक्र पाक दा सदका जो को बीमार ने बीमारी करबला दा सदका मालिक सब नु सेहत कुल्ली अता फरमाए। मालिक जो को तंगदस्त ने मालिक उन्हां दी तंगदस्ती दूर फरमाए। और मैं बिलखसूस नहायत मशकूर और ममनून अपनी पाकिस्तान पुलिस इंतजामिया अल्लाह पाक इन्हां नू सदा सलामत रखे और साडा बड़ा तावन फरमाते हैं, असीं भी इन्हां नाल बहुत तावन फरमाते हैं। मालिक इन्हां नू भी दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। अपनी अपनी दुआवां दी मुस्तजाबी वास्ते इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम दे ज़हूर दी ताजील वास्ते एक मिल के सोहनी सलवात पढ़ लो मोहम्मद वाले। किबला को ज़ाकिरी दावा नहीं, कोई इल्मी हैसियत भी नहीं, क्योंकि खुद इंतजामिया होने के नाते नाल साढ़े को मेहमान शख्सियत तशरीफ फरमा ने किबला फरहान अली वारिस साहब और इज्जत माब जनाब तनवीर अब्बास मंडी बहाउद्दीन साहब, बस वो भी अपने मखसूस वक़्त के नाल बारगाह मोहम्मद वाले मोहम्मद की ड्यूटी पेश करनगे। तो थोड़ा जा जनाब ने सबक सुनाना चाहना, तमाम दोस्तों को इजाज़त है, थोड़ा सबक सुनाएगा। नारे तकबीर माशाल्लाह, काफ़ी हज़रात तशरीफ फरमाओ। आले मोहम्मद खालिक तना बहुत बुलंद बाजना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, कुल ईमान नारे हैदरी, मिलके हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, अहले बैत हक दुश्मन दे लाने, अहले बैत हक दुश्मन दे लाने, खुशनूदी इमाम ज़माना बुलंद सलावत। माशाल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलावत
मुरसलीन नबियां दे सुल्तान दे सोनी सलवा वज़ीर ही व खलीफत अली इब्न अबी तालिब नारे हैदरी फिर भी नारे हैदरी मिल के नारे हैदरी। जिंदा सलामत रहो। बड़ी सोहनी तुसी मेरा इस्तकबाल फरमाया। मालिक इमाम हुसैन बादशाह जाई बसन ये जिक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद और मौला दी कसमें अजीम इबादत है जिक्र मजलूम करबला। बाबा जी सोशल मीडिया का दौर है। मालिक दी कसमें इस वेले पूरी कायनात दे उत्ते जिक्र हुसैन बादशाह हर बंदा अपने कीदे दे मुताबिक कर रहा है। बाबा जी जिम्मेदार बात करन दा आंदी है बावजूद खलोता झूठे ते लानत और सच्चे ते सलवात जेड़े बंदे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह भी नहीं ना पढ़दे वो भी इमाम हुसैन बादशाह की मजलिस पर पाके आ रहे हैं। मौला दे जाकिर तशरीफ ले चुके हैं। रहमत नहीं देनी बस थोड़ी जी जनाब सबक सुनाना चाहूँगा। किबला अजीम इबादत है जिक्र मजलूम करबला। किबला इमाम हुसैन बादशाह जेड़ा काम कीता ना सके ज़्यादा और मोहसिन मुसलमानियत नहीं है मोहसिन इंसानियत नहीं है। प्रोफेसर जय सिंह इंडिया दे विच बहुत बड़ा मजलिस हुसैन बर्पा करांदा है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अक्सर मेरी फेसबुक पे सोशल मीडिया पे भी ये गल वायरल हो रही है। 5 मुहर्रम को मैं एक ईसाइयां दे चर्च मजलिस पढ़दा फैसलाबाद दूर नहीं फैसलाबाद महमूदाबाद चर्च दे विच ईसाई क्रिश्चियन इकट्ठे हो के ना अपने चर्च दे विच एहतमाम करदे ने जिक्र पाक दा। जदों अज तो मैं 3-4 साल पहले उन्हां कोल गया ना किबला माजिद रज़ा हाफिज़ साहब सुनया हकीम भी सन तो मैं उन्होंने पूछा कि तुसी इमाम हुसैन बादशाह की मजलिस क्यों बर्पा कराते हो। बाबा छिंदा मसीह लसंसदार है उसका पोतरा असगर मसीह जो इस वेले लसंसदार है। उन्होंने जो मैं मजलिस खत्म हुई ना तो मैं उन्होंने कोल आया मैं जनाब तुसी इमाम हुसैन बादशाह की मजलिस क्यों बर्पा कराते हो। उन्होंने जाकर साहब की होया हुसैन गैरत दा सरदार है। उस जिस मैंने दलील दी उन्होंने कहा जाकर साहब हर इज्जतदार घर दे विच ना 4 रिश्ते वेखण तो बिल्कुल एक जैसे लगते हैं। उस आख्या एक मेरी मां है एक मेरी धी है एक मेरी बहन है एक मेरी बीवी है। सानू हुसैन ने दस्या है आ तेरी मां है आ तेरी बीवी है। किबला हुसैन बादशाह ने रिश्तियों की पहचान कराई है। हुसैन बादशाह वो ऐसी अजीम हस्ती है देखो ना जी अल्लाह ने दरूद भेजिया मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात दे उत्ते ते इन्हां दे दुश्मनां वास्ते लानत भेजी है। इमाम हुसैन बादशाह ने नूकनेज़ा ते कुरान पढ़ के दस्या वो है और मौला दी कसमें इस वेले हर बंदा अपने अकीदे के मुताबिक अपनी सोच के मुताबिक और इत्थे भी बड़ा खूबसूरत माहौल देखो ना जी लंगर का एहतमाम अहले सुन्नत के घर दे विच और माशाल्लाह काफी चेहरे तशरीफ फरमा ने मेरे इज्जतदार वाजिबुल मकाम जेडे माशाल्लाह सिया सुनी मिल के जिक्र पाक करा रहे हैं। किबला इमाम हुसैन बादशाह गैरत दा सरदार है मोहसिन इंसानियत है फिर नवासा रसूल है अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन दी मिसदाक हस्ती है। हुसैन कोई बखरी हस्ती तो नहीं ना है नबियां दे सुल्तान दा नवासा है। लो जी किबला तशरीफ ले आ चुके हैं तो मेरा दिल है जल्दी जल्दी अपना सबक सुनावा अपनी नौकरी की खुदा इस बात तो करना चाह रहे हैं कि कुर्बान मेरी जान हुसैन इब्ने अली पर। मेहरबानी जनाब बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई दा बहुत मेहरबानी सदा सलामत रखो मालिक तुहानू सिवाय गम मजलूम करबला दे मुकाम ना दिखाए। किबला कुर्बान मेरी जान हुसैन इब्ने अली पर कुर्बान मेरी जान हुसैन इब्ने अली पर और मरने के लिए हम कभी सोचा नहीं करते। मेहरबानी जनाब बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई दा इमाम ज़माना मेरे बादशाह वाला पर खलूस है तमाम अपनी बारगाह के मालिक शरीफ कबूल फरमाए। देखो ना जी ए दरवाजे खुले हुए हैं मालिक की कसम जितने जितने भी जिक्र हुसैन ये दरवाजे इस वास्ते खुले ने हुसैन की बारगाह आज भी खुली है जेड़ा भी होर इधर आएगा मौला को कबूल फरमा लेगा। देखो ना जी करीम दरबार है देखो फिरकियां का मोहताज भी है मौला की कसम मौला हुसैन ने काम ही ऐसा किया। किबला कुर्बान मेरी जान हुसैन इब्ने अली पर कुर्बान मेरी जान हुसैन इब्ने अली पर और मरने के लिए हम कभी सोचा नहीं करते। क्यों हम हजरत अब्बास के हैं चाहने वाले आंखों की लगी में भरोसा नहीं करते।
افزائی کا بہت شکریہ مالک سدا سلامت رکھے اجائی وسن جتنے ذکر محمد و آل محمد ہوں ہے اور مولا دی قسم عظیم عبادت ذکر مظلوم کربلا کہ امام حسین بادشاہ نے کیونکہ دین اللہ دا ہے بابا جی دین اللہ دا ہے پہنچایا نبیہ نے بچایا علی دے اولاد ہے اور قبلہ ہر کوئی بندہ ذکر چاہ بھی نہیں سکتا میں تو آڈے عقیدے نے ترجمانی کر دیا ہوں ہر کوئی بندہ ذکر کروا بھی نہیں سکتا مالک دی قسمیں میں زوار ہاں چاچو ماشاءاللہ چاچو کوثر صاحب زوار نے بابا جی دو مقامات نے ایسے زیارات مقدسات ہے ایک مقام امام صادق علیہ محمد صلوات پڑھو پاک امام ایک مقامات ہے جناب سرکار پاک صادق علیہ محمد نام تو کربلا کو اللہ دوسرا مسند ہے سرکار صادق علیہ محمد خوہ جڑا نجف اشرف دو مقامات ایسے نہیں سرکار دے صحابی نے علی بن یقین مولا دی بارگاہ چرس کرتے کہ مولا تسی مدینے میں اتنا سفر کر کے آندے ہو مولا تسی اولاد ہو بیٹے ہو پتر ہو مولا تسی حرم دے تشریف فرما نہیں ہوندے مولا تسی حرم تو تھوڑا سائٹ تے تشریف فرما ہوندے ہو سرکار صادق علیہ محمد ارشاد فرماندے نے مینوں انہاں حسین دے بیٹے ہون تے مان نہیں ہے کتنا حسین دے عزادار ہون تے مان ہے علی حق نعرہ حیدری تو قبلہ میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے مہربانی جناب میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے میرا خدا جسے اوج و کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے اور پرکھنا ہو جو کسی کو تو بس یا حسین کو ہو پرکھنا ہو جو کسی کو تو بس یا حسین کو ہو یہ وہ نام ہے جو شجرہ شجاع دیتا ہے مہربانی جناب بہت شکریہ بہت سونا تو میرا استقبال فرمایا مالک کی قسمیں اتنا بڑا میں ذاکر ہاں کوئی نہیں جتنی کسی میں نے پذیرہ ہی فرمائی ہے لو جی نبیان دا سلطان نے شاہ فرماتا ہے کہ اپنی محفلانوں اپنی مجلسانوں زینت بخشو میرے ویر علی دے ذکر دینا حدیث پاک میں عمر پوری کرنا چاہنا قبلہ یا علی کہہ کے قدم اپنا بڑھا لیتے ہیں یا علی کہہ کے قدم اپنا بڑھا لیتے ہیں اور راستہ خود ہی منزل کا بتا دیتے ہیں مہربانی جناب یا علی کہہ کے قدم اپنا بڑھا لیتے ہیں یا علی کہہ کے قدم اپنا بڑھا لیتے ہیں اور راستے خود ہی منزل کا بتا دیتے ہیں اور یا علی ہم کو تیری شان کی حد نہیں ملتی لوگ کہتے ہیں کہ ہم حد سے بڑھا دیتے ہیں حیدری صلوات پڑھو محمد لو جی توڑا خوبصورت محول بیکتے ہوئے ہیں قصیدہ میرے اندر للچا رہا ہے تو میرا دل نے پہلا قصیدہ پنجابی زبان میں تو ہم سناوا کیونکہ سید فقیر دی نگری ہے سید فقیر دی بارگاہ ہے اور پورے ملک میں عرض بھی کرتا رہنا جدوں بھی سید فقیر دی بارگاہ سے جاؤ بندیاں نوں فرقے لے کے نہیں جانا چاہیے کشکول لے کے جانا چاہیے کیونکہ دربار کوئی فرقیاں نہیں محتاج نہیں ہے یہ عظیم دربار ہے کریم دربار ہے امام حسین بادشاہ تو سادہ سلامت رکھن دیکھو نے پیر نصیر الدین فرمایا کہ جدا پنجتن نال پیار نہیں ہوتے کلمے تے اعتبار نہیں ماشاءاللہ کافی سارے حضرات مولانا طارق جمیل صاحب مولانا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب ذکر پاک محمد و آل محمد میں جو بہت ساری ڈیوٹی ہے تو میرا دل کیتا ملنگانہ جب ماحول ہے تو میرا دل کیتا تو ہمیں قصیدہ تلاوت کرا تو مل کے ایک سونی سی سلوات سونا لگدا علی والا پیارا لگدا علی والا چنگا لگدا علی والا پیارا لگدا علی والا کسے بھی میدان وچ آ سن لے نہیں او بھجدا علی والا چنگا لگدا ہے علی والا سونا لگدا ہے مولا دی قسم یہ تواڈے تے انعام ہے مالکاں نے جیڑا کام تواڈے کو کروایا نا کوئی کر ہی نہیں سکدا الحمدللہ سونا لگدا ہے علی والا چنگا لگدا ہے علی والا پیارا لگدا ہے علی والا عید دا دہاڑا جناب حسنین کریمین شریف ہے پاک اماں دی بارگاہ چاہیے آ کے عرض کی تھی اماں ساڈے جوڑے بی بی پاک ارشاد فرماندے نے تواڈے جوڑے درزی دے کول نے اللہ دی آواز ہے جبریل
جلدی کر جنت چ جوڑے لے جا دروازے پاک بطول تے جا کے اے نہیں آکھنا جبریل وہی لے کے آیا نا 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 اوتھے آکھنا نا خیال الحسنین میں حسنین دا درجی ہاں قبلہ جوڑے جنت چ آ گئے جناب حسنین کریمین شریف نے جوڑے سے بدن فرمائے پاک نانا دی بارگاہ سے آگے عرض کی تھی کہ نانا نبیوں دا سلطان نانا بے مثل اور بے مثال نانا نانا اماں نے جوڑے عرش تو مگا دیتے نے نانا ساڑی سواری میں قبلہ کس ہستی دا تذکرہ کیتا جڑا الحسین و منی و انا من الحسین ہے جڑا الحسن و منی و انا من الحسن ہے امام حسین بات سے جڑی گل کی تھی نانا اماں نے جوڑے دردی کو مگا دیتے نے اماں نے جوڑے عرش تو مگا دیتے نانا ساڑی سواری نبیوں دا سلطان ارشاد فرماتا ہے حسنین اللہ نے جس طرح تانوں سواری دینی ہے نا کسی نبی نے بھی نہیں حاصل ہوئی ہے گل کیا بات سجے موڑے امام حسن بادشاہ کھبے موڑے امام حسین بادشاہ سرکار مدینے دیاں گلیاں چ ٹر رہے نے قبلہ چند ترکھے بندے ویکھ کے دیکھدے نے ماشاءاللہ سبحان اللہ سواری کتنی سونی ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ سواری کتنی سونی ہے سائیاں اس نوں جھڑک دے کے آکھدے نے پاگل تو سائیں انصاف نہیں کیتا اے ویکھو سوار کتنے سونے نے امام حسین بادشاہ نے بندیاں نال مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی امام حسین بادشاہ فرماندے نے نیا لال علی دا پیارا میرا نانا کملی والا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا نیا لال علی دا پیارا میرا نانا کملی والا حسن عباس پیر نے میرے میں کرما والا حسن عباس پیر نے میرے میں کرما والا چڑھ کے موڑے دے حسین بولے لالا انج سجدہ علی سونی سلوار پڑھو محمد والے محمد اللہ چنگا لگتا ہے علی وال سونا جی بسم اللہ اچھا جی ہاں ہاں صدقے جاوا جی کیڑا ہے حسین مسجد نبوی ہے جمعہ دا خطبہ ہے تے نبیوں دے سلطان نے خطبہ چھوڑ کے حسین نو سنبھالیا ہے کیڑا حسین مہر نبوت دا سوار حسین کون ہے حسین نماز دی حالت جدو تسبیح ہو رہی نا نماز واجب نماز سے قبلہ صحابہ اکرام دیکھتے نے پشتے حسین پھر سر سجدے چ رکھ دیتے سے پھر دیکھتے تھے پشتے حسین پھر سر سجدے چ رکھ دیتے سے کون حسین ہے بندے آگے کہ یا رسول اللہ جی نماز اتنی لمبی کیوں کی تھی سرکار فرمایا حسین مرضیہ دا مالک ہے ان میں تسبیحاں 72 بیان کیتیاں نے میری خاطر 72 قربان کرنے نے کون ہے حسین مہر نبوت دا سوار حسین میں آلال علی دا پیارا میرا نانا کملی والا حسن عباس ویر نے میرے میں کرما والا حسن عباس ویر نے میرے میں کرما والا چل کے موڑے دے حسین بولے لالا انج سجدہ علی والا نعرہ حیدری سونی سلوات پڑھو محمد والا چنگا لگ رہا ہے علی والا پیارا لگ رہا ہے علی والا سونا لگ رہا ہے علی والا بہت خوبصورت شعر جڑا جناب دی خوبصورت سماعتاں دی نظر قبلہ سیدزادہ تشریف فرما نے مالک دی قسمیں تے لجپال نے نا انہاں دے نوکر سمجھ نہیں آندے ایک نوکر سورج چڑھن نہیں دیندا دوجا لہن نہیں دیندا میں اس ہستی دا تذکرہ کرنا چاہ رہا کیونکہ سید فقیر دی نگری ہے بابا گل شاہ ہمدانی بادشاہ دی نگری ہے سید فقیر نے جی بسم اللہ جی ٹھیک ہے جی سید فقیر او ہوندے نے کہ جڑے اتحاد اور محبت دی بات کریں تو الحمدللہ ذکر پاک اور پاک ممبر ہے ایک تو الحمدللہ محبت دا ہی درس ملتا ہے کیونکہ کوئی کسی دی دل آزاری ساڑا کرنا مقصد نہیں ہے تو میں انہاں دے نوکراں دی ایک فضیلت دسنا چاہ رہا ایک نوکر سورج لہن نہیں دیندا دوجا چڑھن نہیں دیندا بہت خوبصورت شعر جڑا جناب دی خوبصورت سماعت دی نظر مار کے بو دلا سائیں جس دم
भी सलवात पढ़ो जी मोहम्मद वाले। किबला मांगो दुआ हुसैन से खाली ना जाएगी, मांगो दुआ हुसैन से खाली ना जाएगी और बात इनकी खुदा से टाली ना जाएगी। मेहरबानी जनाब, मांगो दुआ हुसैन से खाली ना जाएगी, मांगो दुआ हुसैन से खाली ना जाएगी और बात इनकी खुदा से टाली ना जाएगी। तू मजलिस शबीर में आंसू बहा के दे, इतनी खुशी मिलेगी कि सब हाली ना जाएगी। सलवात पढ़ो जी मोहम्मद। लो जी कसीदे का मैनू हुक्म है मौला गाजी शहनशाह दे पाक फजीलत सभी भाई जड़ा पढ़िया, बस वो कसीदा चंद मिनट जिक्र मुसाहब तो मेरे बाद मेरे मेहमान जाकर इज्जत माफ मौला दे वो जनाब ने खूबसूरत जी बिल्कुल जी खूबसूरत अंदाज जिक्र पाक सुनाने के तुम मिल के सोने जिस नवाज सुनाओ। किबला बहुत बड़ा अमल दसना चाहना क्योंकि मेरे मोहसन घर है, मेरा मोहसन बेड़ा है, तो तमहीद की तो मैंने जरूरत ही कोई नहीं। दुनिया की कामयाबी चाहिए, आखिरत सरफराजी चाहिए। किबला वो अमल कर, अमल केड़ा तो अर्ज कर रहे हैं कि कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ, कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। केड़ा मैं अली वालों का उठ के एहतराम करता हूँ। मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। दूर दराज तो भाई तशरीफ ले डॉक्टर साहब बिस्मिल्लाह, मालिक सदा सलामत रखन। तो बड़ी दूर दराज तो मोमिन तशरीफ ले आए ने, मालिक साहब का टुरा कबूल मंजूर फरमाए। किबला कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ, कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। केड़ा मैं अली वालों का उठ के एहतराम करता हूँ और देखता हूँ मैं जहाँ गाजी अब्बास का अलम, देखता हूँ मैं जहाँ गाजी अब्बास का अलम, उस घर को मैं झुककर सलाम करता हूँ। जिंदा सलामत रहो। जल्दी जल्दी कसीदा तिलावत करना, तुम मिलके एक सोहनी जी सलवात सुनाओ। किबला जिथे मेरे बादशाह का अलम लग जाता है ना, मैं दसना चाहना वो जगह कितनी मुतबरक हो जाती है, वो कितनी भागा वाली हो जाती है। तो मैं दसना चाहना अलम है किस हस्ती का। ये मेरे कसीदे का अनुमान है, दो शेर फजीलत दे, एक शेर मुसीबत का, उसके बाद ड्यूटी मेरी तमाम। तुम मिलके एक सोहनी जी होर सलवात सुनाओ। होवे अलम अब्बास दा जिस घर से किबला घर भावे हिंदुआं दा होवे, घर भावे ईसाइयां दा होवे अलम अब्बास दा जिस घर से होवे अलम जिस घर ते ओथे आने फरिश्ते झुकदे ने, होवे अलम अब्बास दा जिस घर ते ओथे आने फरिश्ते झुकदे ने। वट बहंदी इज्जत वेड़े वत बहंदी इज्जत वेड़े एक पल दे विच दुख मुकदे ने, होवे अलम अब्बास दा जिस घर दे सोने सलवा। अलम अब्बास दा जिस घर उथे आन फरिश्ते झुकदे ने, वध वहंदी इज्जत वेड़े दी, एक पल दे विच दुख मुकदे ने। बाबा जी मैं दसना चाहना है अलम है किस हस्ती। बहुत खूबसूरत शेर जरा जनाब दी खूबसूरत समातन दी नजर। जिथे अलम होवे उथे आते ने, जिथे अलम होवे उथे आते ने। करबल
मैं दसना चाहना जिथे गाजी शहनशाह दा अलम लग जाता उत्थे हस्ती केड़ी केड़ी आउंदी जिथे अलम होवे उत्थे करबल ते न जा ईरान वाले इंदे साए थले खुश रादे ए दीन मान कुरान वाले ओ भी आंदा है जंदे पाक कदम दर ज़हरा ते आके रुक दे सोने सलवात पढ़ो मोहम्मद बाजी आखिरी शेर फजीलत वास्ते बच्चा जिक्र हुसैन इंशाल्लाह जिंदगी बाकी तो फिर मुलाकात बाकी तमाम इज़्ज़तदार दोस्तों की एक बारगाह की गुजारिश है माह सफर का दूसरा जुमा इंशाल्लाह 17 सितंबर बानियान मातमी सदाए महदी पीर सैयद अख्तर शाह साहब जेर सदारत दे मजलिस हज़ार बानी ते सदात है इस नौकर तो माह सफर का दूसरा जुमा 17 सितंबर रोज जुमा मुल्क के नाम उलमा ज़ाकरीन और इंशाल्लाह ज़िला भर की मातमी संगतां इंशाल्लाह 35 संगतां होंगी इंशाल्लाह मातमदारी होगी तमाम इज़्ज़तदारां दी बारगाह गुजारिश है कि तशरीफ लेके आखिरी शेर होवे अलम अब्बास दा जिस घर उत्थे आण फरिश्ते झुकदे ने वध वैंदी है इज्जत बिहड़े दी एक पल दे विच दुख मुकदे ने बाबा जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं 23 मुहर्रम भाईजान जानदे ने किबला फैसल रज़ा आबदी साहब दे घर कराची मैं शेर पढ़िया अल्हम्दुलिल्लाह मेरी औकात नालों ज़्यादा मैनूं पजीराई मिली अल्हम्दुलिल्लाह मैं उत्थे अर्ज़ कीता कि किबला अलम जेड़ा है ना किसी फिरके दा नहीं है इस्लाम दा है पढ़े लिखे दोस्त हज़रात तशरीफ फरमाओ क्योंकि हर मुल्क का अपना परचम होता है हर मुल्क की अपनी पहचान होती है तो दीन इस्लाम की जी पहचान है ना वो परचम अब्बास है तो मैं दसना चाहना है परचम है किस हस्ती का ए अलम है कमली वाले दा ए अलम है कमली वाले दा जेड़ा नौकर है लावेगा मैनू कसम रसूल दी माशर विच इहो परचम ही लहरावेगा बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया ए अलम है कमली वाले दा जेड़ा नौकर है लावेगा मैनू कसम रसूल दी माशर विच इहो परचम ही लहरावेगा जेड़ा मुनकर अलमा वाले दा जेड़ा मुनकर अलमा वाले दा आंदे अज तो साफ सकदे हाय सरदार दर बाजी मजलिस मेरी हो गई ऐसे इशारे पता नहीं बाबा जी दरूद में भी पता किथे जाना लानत में भी पता किथे जाना ए अलम है कमली वाले दा जेड़ा नौकर है लावेगा मैनू कसम रसूल दी माशर विच इहो परचम ही लहरावेगा जेड़ा मुनकर अलमा वाले दा आंदे अज तो साफ है सुखदे ने सुभान अल्लाह किबला दीन इस्लाम की बका की खातर किसी नबी के इतने पुत्र नहीं रुले जिमें अली दियां धीयां रुले तुसी अपना ईमान ना दसो सानू गाली शहनशाह दे कितने मान ने ते आका ज़ादियान हुसैन बादशाह दे वीर अब्बास दे कितने मान ने जिस दे आसरे ते मदीना छोड़या है ये तो बिरा मारे गए ना ज्यादा दिन में मुस्कान नहीं सुना बस दो लाइन करने जो तो बिरा मारे गए ना पुत्र मारे गए तो दो वैन की इजाजत मिली बीबी पाक एक वैन वीर हुसैन की लाश ते कीता एक वैन बीबी पाक वाला अब्बास की लाश ते कीता
جڑا مولا عباس کی لاش نے کیتا ہے نا بی بی پاک آ کے دیکھتے نے عباس مینوں پہچان میں تیرے مرشد زادے ہی ہیں عباس مینوں پہچان جس دا سورج حیا کردا سی میرے سر تے چادر کوئی نہیں بی بی پاک نے گل کیتی بی بی فرمایا مک مار گئے وچ جنگلا دے مک مار ایک امل بنین دے بچڑے کیتے تے 9 لکھ بدمار بگائے گئے تے لالچ سے جاگیراں دے خط لکھ لکھ کے پر وائے گئے تے جدا چند بنی ہاشم تھی قتل گیا منائے گئے شبیر لگن تائی پہنچنے کی تے غازی دے ہاتھ کٹ وائے گئے تے نہیں 9 لکھ فاج دولا اور کو چپ شبیر دکھا گئی ایک پل دے وچ موت عباس دی سیدہ دے جلی بندری سال دی کل میں بس ہو ملے رنگ لا گئی جدو سر رکھیا تو پلے جدی لاش تے زینب بآواز بلند صلوات ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرما ہیں. صلوات ایک مرتبہ پھر بآواز بلند